दावत साइम, रोजेदार जब रोजेदार जब दुआ करता है तो उसकी दुआ को अल्लाह कबूल करते नजर नहीं की जाती। नंबर 2 दावतुल मुसाफिर, मुसाफिर जब दुआ करता है तो अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करते। नंबर 3 वदावतुल मज़लूम, मज़लूम इंसान जब दुआ करता है तो उसकी दुआ भी रद्द नहीं की जाती। अल्लाह ताला वक्त से फायदा उठा करके सबको कसरत से दुआ करने की कोशिश करवाए। लेकिन हमारे भाई होंगे कहेंगे भाई हमने तो रमजान बड़ी दुआ मांग करके देख लिए लेकिन कुछ हासिल नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने तो वादा किया है नहीं, रमजान के अंदर जो भी दुआ मांगेगा दुआ कबूल करेंगे। मुसलमान दुआ मांगेगा अल्लाह तो कबूल करेंगे। लेकिन हमारे भाई कहेंगे हमने दुआ करके देख लिया दुआ कबूल नहीं हुई। मेरे भाई पहले ये तो देखें कि आप रोजेदार बने कि रोजेदार ही नहीं। रोजेदार की दुआ अल्लाह कबूल करता है। आप रमजान में है कि रमजान में दाखिल ही नहीं हुए हैं। नहीं बात समझ में आई? आपने रोजा तो रखा है, न गीबत छोड़ी, न चुगली छोड़ी, न झूठ बोलना छोड़ा, न लानत, न लड़ना झगड़ना, कोई चीज छोड़ी ही नहीं। आपने रोजा ही असल में सुन्नत के मुताबिक नहीं रखा जैसे अल्लाह ताला का रोजा मतलूब है। रमजान में दुआएं तो कबूल होती है। पहले ये सोचें आपकी दुआ नहीं कबूल हो रही है तो आप रमजान में दाखिल हुए कि नहीं दाखिल हुए। रमजान के पहले जो बेढंगी रफ्तार दी गई ऐसा तो नहीं कि यार रमजान आता जाता रहेगा, आप उसी हालत में रमजान में भी दाखिल हो गए तो आप तो समझो कभी रमजान में दाखिल ही नहीं हुए। रमजान मस्जिद में दाखिल होने के लिए वजू करते हो, कपड़े पहनते हो, बड़े एहतमाम के साथ जाते हो, मोबाइल बंद करते हो कि भाई मस्जिद में आ गए, यहाँ फजूल बातें नहीं करना चाहिए। एक आदमी का गलती से मोबाइल बच जाए तो सारे नमाजी पीछे मुड़ के देखने लगते, कितना गुस्सा हो जाते हैं। मस्जिद में दाखिल हुए, अब रमजान में आप कैसे दाखिल हुए कि दाखिल ही रमजान आप पर दाखिल हो गया। पहले सोचें आपको दाखिल होना है रमजान में। अल्लाह रसूल आपके लोगों अताकुम शहर रमजान शहर मुबारक, ऐ लोगों तैयार हो जाओ रमजान का महीना शुरू हो रहा है, आ गया है। आप इसीलिए ऐलान करते हैं कि आदमी रमजान में दाखिल होने के लिए तैयार हो जाए तो रोजेदार की दुआ कबूल होती है। रमजान में जो दाखिल हो गया उसकी दुआ कबूल होती है। और ये भी हो सकता है ये सारी शर्तें आपके तरफ पाई जा रही हों तो आपकी कबूलियत की और शर्तें हैं। एक शर्त है कि जिंदगी भर रिस्क आपका हलाल हो। दूसरी शर्त ये भी है कि किसी नाजायज गलत चीज की दुआ ना मांगते हो। और तीसरी चीज ये भी है कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल कर लिया है, लेकिन आपको पता नहीं जो चीज आप मांग रहे थे उससे बड़ी चीज अल्लाह ने आपको दे दिया, या जो चीज मांग रहे थे कि अल्लाह मुझे फला चीज से नजात मिल जाए, उससे बड़ी मुसीबत को अल्लाह ने आपकी दुआ की बरकत से टाल दिया। और ये भी हो सकता है कि अल्लाह ने दुआ को कबूल करके रख लिया। अल्लाह अपने यहाँ क़यामत के दिन जब आप हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला आपको नमाज का सवाब दिया, ज़कात का दिया, हज का दिया, तिलावत कुरान का दिया, माँ बाप के खिदमत का दिया, और फिर एक बहुत बड़ा पहाड़ सारी नेकियों से बड़ा ढेर लगा हुआ था। अल्लाह फरमाएंगे ये भी तुम्हारा है, ले जाओ। आपने कहा चला ये किसका है? नमाज कबूल और ज़कात का भी किसका हुआ है? अल्लाह ताला फरमाएंगे अरे मियां तुम दुआ मांगते थे, तुम्हारी दुआओं को कबूल करके आज के लिए रखा था ताकि इस वक्त तुम्हारे लिए काम आ जाए। तो दुआ कबूल करता है शराइत के साथ। कितने हो गए? 12 हो गए। नंबर 13वीं खुसूसियत, इफ्तार के वक्त, खास तौर से माह रमजान का रोजा इफ्तार के वक्त, एक तो अभी आप इसमें 24 घंटे अल्लाह ताला आजाद करता है। फी कुल्ले यौमिन व इन्ना लिल्लाहि उतका व फी कुल्ले यौमिन व लैला, 24 घंटे। अल्लाहु अकबर। इन 24 घंटों में भी अल्लाह
رمضان ایک وقت کو اور خصوصیت بخشتی ہے، وہ افطار کا وقت ہے۔ ان کی 24 گھنٹے میں بخشش نہیں ملے گی، اللہ تعالیٰ افطار کے وقت اور اپنی رحمتوں کو وسیع کر دیتا ہے۔ ان کی بخشش کس وقت کر دیتا ہے؟ افطار کے وقت۔ اسی لیے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، ان للہ عز وجل عند کل فطر عتقاء، اللہ اکبر، وذلک فی کل لیلۃ۔ اے مسلمانوں، ہر ماہ رمضان میں روزہ افطار کرنے کے وقت، روزہ افطار للہ عز وجل، ان للہ عز وجل عند کل فطر عتقاء۔ اے لوگوں، بہت سارے بندوں کو، بہت سارے گنہگاروں کو جن پر جہنم واجب ہو چکی تھی، اللہ 24 گھنٹے میں اگر نہیں بخشا ہے تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ روزہ افطار کرنے کے لیے بھوکا پیاسا مرد مومن ہے، بھوکا پیاسا انسان دن بھر گزارا، لیکن پیاس برداشت کی، بھوک برداشت کی، اللہ کی رضا کے لیے افطار نہیں کیا۔ سب کچھ اس نے برداشت کیا لیکن روزہ نہیں توڑا۔ لیکن جہاں سورج غروب ہوا، اب روزہ افطار کرنے کے لیے بھوکا پیاسا پریشان حال انسان بیٹھ گیا، تو اس وقت کی ایک اور خصوصیت اللہ تعالیٰ نے رکھتی ہے، اس وقت بھی اللہ تعالیٰ بے شمار بندوں کو جہنم سے آزاد۔ 24 گھنٹے اور 24 گھنٹے میں خصوصیت کے ساتھ ایک وقت افطار کا ہے، اللہ اکبر، وذالک فی کل لیلۃ، اور یہ ہر روز کا دستور ہے، کوئی ایک دن نہیں، کوئی افطار پارٹی ہوگی چلو اسی دن نہیں، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ گنہگاروں کی روزانہ افطار پارٹی، اپنی مغفرت کروا لو، بخشش کروا لو۔ ایسا نہ ہو کہ وہ وقت بھی ہم سے ضائع ہو جائے۔ کیوں؟ افطار کے وقت بھی بیٹھے دنیاوی چیزوں میں مشغول، یہ فضول باتیں کر رہے ہیں، لا یعنی گفتگو ہو رہی ہے، غیبت چغلی میں مشغول ہوں، اور کچھ نہیں تو ٹی وی تو چالو ہی رہتا، وہ تو بس اذان کو چینل بدل دیا جائے گا، اذان سننے کی، باقی ٹائم پاس ہے، باقی سب کیا ہے؟ ٹائم پاس ہے۔ اس لیے افطار کے وقت بھی چاہیے میرے بھائیوں، جب اللہ تعالیٰ اس وقت خصوصیت کے ساتھ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، یہ نہیں پتا کہ ہم میں اور آپ میں سے کس کی آزادی ہو چکی ہے، کس کی نہیں ہوئی ہے۔ اگر معلوم ہے کہ ہاں افطار کے وقت اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کرتا ہے، ہر انسان کوشش کرے کہ اللہ اگر ابھی تک نہیں ہوئی تو آج افطار کے وقت جن لوگوں کو جہنم سے آزاد کرنے کا فیصلہ کیا اللہ تعالیٰ ہم کو اس میں شامل کرے، یہ انسان کو تصور ہونا چاہیے، یہ خیال ہونا چاہیے، اور یہ تصور اگر کر لے گا تو دنیا کی کوئی چیز اس کو اس وقت نہیں یاد آئے گی سوائے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے، توبہ استغفار کرنے، اللہ تعالیٰ کو رجوع کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ سب عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ نمبر 14، اس مہینے کی یعنی ماہ رمضان کی بڑی اہمیت اور اس کی بڑی خصوصیت اور بڑی فضیلت یہ بھی ہے کہ اس مہینے میں آج ہی سب لوگ تیار ہو جائے، صرف ایک ہی مہینہ سال بھر میں ہے جس نے ماہ رمضان کا عمرہ کر لیا، اللہ تعالیٰ اس کو حج کے برابر اجر و ثواب۔ عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ او کما قال علیہ السلام۔ ماہ رمضان کا عمرہ اللہ تعالیٰ کے یہاں حج کے برابر ہے، اجر و ثواب۔ اور ایک روایت میں آپ نے فرمایا عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی او کما قال علیہ السلام۔ ماہ رمضان کا عمرہ میرے ساتھ حج کرنے کے برابر۔ بہت ساری روایات ہیں اس سلسلے میں، ہم اپنے سب